برائے معرفت حجت خدا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائے فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم وحافظا وقائدم وناصرا ودلیلم وعینا حتیٰ تسکنہو ورزقت وان وتمتعہو فیہا طویلا۔ یا رب محمد وال محمد صلی علی محمد وال محمد واجل فرج آل محمد بلند صلوات۔ صادق آل محمد فرمیندے ہیں جڑا بندہ ساری ذات تو خوش ہو کے درود بھیجے ان کے رزق وچ کمی نہیں آ سکتی، بلند صلوات۔ سربلندی مذہب حقا اور تحفظ آزاداری مظلوم کربلا کی خاطر عزت بل فضل العباس سے بلند ترین صلوات۔ کافی مجمع اونچی صلوات پڑھو عزت زہرات وادم سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین ولا عاقبۃ والجنة للمؤمنين والنار للكافرين۔ پڑھو صلوات محمد وصلات وسلام على سيد الأنبياء سلیم، بلند صلوات اللہ صلی اللہ وسیعہ و وزیرہ و خلیفتہ و وارث علمہ علم الولین والآخرین، بلند صلوات ردت له شمس مراتين ضربات علي في يوم الخندق افضل من نباودة سقلاء نارا حيدري۔ اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالیٰ فی کتابہ المجید و فرقانہ الحمید و قولہ الآحد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما ولیکم اللہ و رسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون۔ مالک اللہ مجلس اذان و قبول اور منظور فرما۔ ابتدائے مجلس ہے اور دعاؤں دے قبول ہومن دی جا ہے مجلس حسین، اس یقین نال بسم اللہ یقین نال امین آکھو کہ اتھے دعا دے رد ہومن دا امکان نہیں۔
वैसे भी मजलिस हुसैन है जड़ी दुआ कदाई कबूल ना होवे वो जिक्र हुसैन कबूल होंगी। और अगर मैं आमीन दी अहमियत बादशाह हुसैन इब्न अली तो पूछा तो हर इबादत मोहताज है दुआ दे और दुआ मोहताज है आमीन दे और आमीन मोहताज है मोमिन दे। बादशाह हुसैन इब्न अली तो पूछने सही दुआ दा मकाम क्या है आमीन दी अहमियत क्या है तो मोमिन दी आमीन दी अहमत बयान करते बादशाह हुसैन इब्न अली फरमाते साढ़े मनण आला साढ़े दुश्मन दे जनाजे च न जा बारे लाहा बीमार नु शिफा अता फरमा बेरोजगार नु रोजगार अता फरमा बेघर नु घर अता फरमा बेवर नु नेक वर अता फरमा मकरूज दे कर्ज अदा फरमा मज़हब हक्का दे बोलबाला फरमा उलमाए हक्का दे जिंदगी दराज फरमा मातमिया दे वेहड़े आबाद फरमा मालिक अल्लाह सन अलीयुन वलीउल्लाह ते कायम रहण दी तौफीक अता फरमा लख दुआवां दी इक दुआ मालिक अल्लाह हादी महदी इमामे बरहक दे ज़हूर च नाज़िल फरमा मेरे भाइयों की ईसाई मेहनत अल्लाह मिसाली अजर अता फरमा सलवात ऐसी हो जो तमाम दुआवां मुस्तजाब हो अल्लाह सल्ले अला मिफाद। इजाज़त है जी गुफ्तगू का आगाज़ मेरी मर्जी है कि इब्तदाए मजलिस से तो मैं मजलिस की इब्तदा फ़ज़ाइल विलायत अली इब्न अबी तालिब बिस्मिल्लाह और मैं इंतखाब किए सूरह मायदा आयत नंबर 55। मेरी हर मजलिस की इब्तदा या अल्लाह के कुरान चो होंगी है या फिर वारिस कुरान के फरमान चो चूंकि मौजू इतना बड़ा है हक तो बनता भी मजमा नबिया तो होवे जाकिर मुहम्मद होवे तबानी अल्लाह हो अगर इस मौजू की उसत वेखो तो लेकिन गो मेरी जुबान जितनी तहारत नहीं फकीर दी कचारी जे मैं पहुंचिया लफ्ज़ इमाम ते मैं खमसा पढ़ना होवे तो मैं चौथी मस्जिद दी इब्तदा मैं आके कोई ऐसा जुमला बजेड़ा मैं मुतवज्जे हो जावे मजमा फौरन तो फकीर दी कचारी जे मेरे मुंह च लफ्ज़ निकले इमाम उन आखे से हरूफ कितने मैं के सही चार उन आखे केड़े मैं के अलिफ मीम उन आखे इमाम एक ते अलिफ दो इमाम एक ते मीम दो उन आखे अलिफ नाल के बना मैं के जी अल्लाह मीम नाल मैं के मोहम्मद उन आखे सिरवानी नाल पढ़ मैं के अल्लाह मोहम्मद अल्लाह मोहम्मद मजमा उत भी ढेर सर उन्हें आखिया जरा उल्टा पढ़ मैं मोहम्मद अल्लाह मोहम्मद अल्लाह उन्हें के अलिफ तो शुरू कर मैं अल्लाह मोहम्मद अल्लाह मोहम्मद उन्हें आखिया जा वसीम अब्बास हूँ दुनिया चलान कर दे अल्लाह और मोहम्मद की ताकत रखना ले नो इमाम बेदार नारा हैदरी जेड़ा अल्लाह की भी ताकत रखता हो और मोहम्मद की भी ताकत रखता हो सदका आहा
तवज्जो चाहना साहिबान, लफ्ज विलायत थे, बस मैं इस लफ्ज विलायत तक ही पहुँचता तो मेरे फजाइल अला वक्त तमाम हो वैसी। सूरह मायदा आयत नंबर 55 खां तां भी ठीक है, 55 खां तां भी ठीक है। इनमा वलीयुकुमुल्लाहु व रसूलुहू रियाज भाई, वल्लज़ीन आमनु लज़ीन युकीमुन सलात व युतून ज़कात व हुम राकिऊन। इस तो पहले कि मैं इस आयत का तर्जुमा करा, मेरी मर्जी कि मैं थोड़ी वजाहत नाल गुफ्तगू कर देव कि अल्लाह जदों भी किसी ने मुखातिब किया, अल्लाह उसने रिश्ते नाल मुखातिब नहीं किया, अल्लाह ओहदे नाल मुखातिब किया। बसन अल्लाह ने पूरे कुरान किसी ने भी मुखातिब किया तो किसी ने नबी आख्या तो किसी ने इमाम, किसी ने रसूल आख्या तो किसी ने हादी, किसी ने हादी आख्या तो किसी ने हिदायत, यानी अल्लाह ओहदिया नाल याद किया। अल्लाह और अल्लाह दा हबीब रिश्ते तरजीह नहीं देंदे, ओहदे नूं तरजीह देंदे। इस दी दो मिसालां भी कुरान हकीम विचों दे दें। पहला पारा, अल्लाह ने आदम दा सजदा करवाया, आदम अव्वले बशर भी है, शौहरे हव्वा भी है, वालिद हबील भी है, साहिब सहीफा भी है, साहिब कलमा भी है, हव्वा आदम दी उम्मत है, साहिब उम्मत भी है। क्या अल्लाह आदम दा सजदा तां करवाया कि शौहरे हव्वा है, वालिद हबील है? अल्लाह ने क्यों सजदा करवाया? इन्नी जाइलुन फिल अर्ज खलीफा। आदम दा सजदा शौहरे हव्वा होमण दी वजह तो नहीं, आदम दा सजदा खलीफतुल्लाह होमण दी वजह तो, यानी अल्लाह ने इब्तदाए आदम ते अल्लाह ने ऐलान कर दिता कि रिश्ते तरजीह नहीं है, ओहदे नूं तरजीह है। दूसरा हवाला सूरह यूसुफ, अजीज मिस्र दे दरबार च याकूब नबी, याकूब दे यारा पुत्रा और जौजा याकूब यूसुफ नूं सजदा किया। क्या भिरा समझ के किया, क्या बेटा समझ के किया? कुरान ने जवाब दिता कि यूसुफ दा सजदा भाई और बेटा होमण की वजह तो नहीं, यूसुफ दी तज़ीम नबी अल्लाह होमण की वजह तो हा, आदम दी तज़ीम खलीफतुल्लाह होमण की वजह तो हा। तो हर दौर दा मुल्ला याद रखे, अगर मोहम्मद ज़हरा दी तज़ीम कर दे हम तो धी समझ के तज़ीम ना कर दे। चल के बोलो हैदरी। मेरे शेर सुने भाइयों, अगर सैयदा दी तज़ीम हो रही है तो धी समझ के नहीं, ओहदे ज़हरा दी वजह तो तज़ीम। और वेखो अल्लाह ने विलायत पूरे कुरान च और इस आयत च अल्लाह ने तीन विलायतों का तज़किरा किया। तवज्जो चाहना सर, हालांकि अल्लाह ने जो नबी बनाए तो अल्लाह ने फहरिस्त इतनी तवील रख दी थी, विलायतें तो छड़ियाँ तीन बयान की थी पर नबी 1,24,000 बना दी। समझो भाई, अल्लाह ने विलायतें तीन बयान की थी मगर नबी 1,24,000 बना दी, इतने नबी बना दिते। तो कुरान इतना 20-25 नबियों के नाम हैं तो 1,24,000 बारह लाख, कोई एक इलाके का नबी आ, कोई वेहड़े का नबी आ, कोई मोहल्ले का नबी आ, कोई तहसील का नबी हा। इतना वाहिद हसन का नाम है जितु तक उसके खुदाई है उतो तक इस मुस्तफाई है। समझ नहीं आ रहा, तवज्जो चाहना साहबा, ये वाहिद हसन का नाम है से अल्लाह 1,24,000 नबी बना दिते, विलायता तीन नबी 1,24,000 बारे इलावत कुछ तो ऐसे नबी हैं जिन्होंने असं जानते भी नहीं, तो के बन सी अल्लाह के आखिरी में मान लो सारे बेच आवे से। यहूदियों ते लानत क्यों हुई है जवानों? यहूदियों ते लानत इस वजह तो हुई है कि यहूदिया मूसा नु मनिया ईसा नु नहीं मनिया। ईसाइयों ते लानत क्यों हो गई? ईसाइया ईसा नु मनिया मुहम्मद नु नहीं मनिया। तुहाडी निजात क्यों है? असा मुहम्मद असद का ईसा नु भी मनिया। हर बंदे ये दाद वाली गल्ला नहीं, ये ताई वाली गल्ला, इतने कौम बुलेंदी है मजमे नहीं बुलेंदे।
ਤੁਹਾਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਅਸਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਸਦਕਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਇਮਾਨ ਰੱਖਿਆ। ਅੱਲਾ 1,24,000 ਨਬੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ। ਔਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਮਿੰਬਰ ਤੋਂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਮਿੰਬਰ ਕੋਲ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਨੂਹ ਤੱਕ ਔਰ ਨੂਹ ਤੋਂ ਸ਼ੀਸ਼ ਤੱਕ ਔਰ ਸ਼ੀਸ਼ ਤੋਂ ਅਨੋਸ਼ ਤੱਕ ਔਰ ਅਨੋਸ਼ ਤੋਂ ਕਿਨਾਨ ਤੱਕ, ਕਿਨਾਨ ਤੋਂ ਮਹਿਲਾਇਲ ਤੱਕ, ਮਹਿਲਾਇਲ ਤੋਂ ਯਾਰਿਫ ਤੱਕ, ਯਾਰਿਫ ਤੋਂ ਲਮਕ ਤੱਕ, ਲਮਕ ਤੋਂ ਸਾਮ ਤੱਕ, ਸਾਮ ਤੋਂ ਇਬਰਾਹਿਮ ਤੱਕ, ਇਬਰਾਹਿਮ ਤੋਂ ਇਸਹਾਕ ਤੱਕ, ਇਸਹਾਕ ਤੋਂ ਇਸਮਾਇਲ ਤੱਕ, ਇਸਮਾਇਲ ਤੋਂ ਯਾਕੂਬ ਤੱਕ, ਯਾਕੂਬ ਤੋਂ ਯੂਸਫ ਤੱਕ, ਯੂਸਫ ਤੋਂ ਮੂਸਾ ਤੱਕ, ਔਰ ਮੂਸਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਈਸਾ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਕਿਸੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਉਤਰੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਨਬੂਵਤ ਅਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਦ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਅਲੀ ਔਰ ਵਲੀ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਇਕਰਾਰ ਨਹੀਂ। صدقہ نہیں ہے ادھر کسی نے اللہ اتنی دیر تک اللہ بسم اللہ یا رسول اللہ صدقے جی لیکن اگر ممبر میں چھوڑ جاواں اور کل نو کوئی صاحب آکے کل سائیں تہاڈے صاحب ممبر آکھ رہے ہیں کہ نبی نبوت ولایت علی تے ملی اے کس طرح ممکن ہے؟ تو دلیل ہونی چاہیے تھی جی کوئی۔ اے جملہ صاحباں نے ممبر نے پڑھیا ممبر تے، لیکن کم از کم پنجاب پاکستان دے ممبر تے اس دی پہلی دلیل میں پیش کی تھی۔ بھئی کس طرح ممکن ہے کہ نبی نبوت ولایت علی تے ملی؟ چونکہ تھوڑے ذہن والے بندے مولا علی نوے دن آ تیرا رجب تو بندے نہیں بولیں دے عقیدہ بولیں دے مجلس میں۔ جی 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 مہربانی، بندے وے دن مولا علی ابن ابی طالب نو تیرا رجب تو تری عام الفیل ابرہا دے واقعہ تو تری سال بعد تیرا رجب علی صبح تو مولا علی نوے دن تے حلالی وے دن قوم تو ولی بین الماء والتین مل گئے حیدری اول ما خلق اللہ نوری، حدیث رسول سکلین اول ما خلق اللہ نوری علی من نور واحد، اے مکمل حدیث ہے۔ اللہ نے کل تو پہلے میں محمد دا نور خلق کیتا، پھر ایک دے دو کیتے، ایک دا نام محمد رکھے ایک دا نام علی رکھے۔ عظیم جولا میں چھوڑ کے جا رہے ہیں شیعہ سنی بھائیو، یاد رکھے عرشاں تے دعاں دے نام رحمان نے رکھے، فرشاں تے دعاں دے نام عمران نے رکھے۔ ہائے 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 صدقے، مہربانی جی مہربانی، رل کے حیدری مہربانی مہربانی۔ کون تو ولیت؟ اچھا کسی جس طرح تمام سائلین حد مولا حسین کی سماجی مقدس کی سنت ادا کرتے ہیں صدقہ، تمام مولا حسین دا اس تو جنا نہیں کیتا جتے جی کھا کھا کے جس نے تسا بڑا فرما تسا کعبہ بولو میں بڑا جبا ہاں یہ سائر مت بھولن کہ آج یہ سنت کس کی ادا کر رہا ہے صدقہ، سوالی کی تحظیم کیتا کرو سوالی لے کے تحظیم ہے اس نے عام بھولا نہ آکھنے۔ چلو اس مجلس واسطے تا موضوع ہی وکھرا چاہیے، چلو اگلی مجلس جدا پڑھسا پوری مرتجے سے چپڑ سا ہے۔ ان بندے ان سائیں کچھ نہ کھوئے، بس اے کجی پئی رجھن دیو جڑے محمد علی سواری بھول گئے انہاں نے سواری ہے ہے بولو صحیح بولو حسین دی پہلی سواری دا نام سیا سنے گل کے حیدری تھوڑی جی گفتگو کرنا چاہنا صحیح عزت علی ولی اللہ تے صحیح توجہ چاہنا صاحب قوم تو ولی آدم و بین الماء والتین پوری توجہ چاہنا صاحب 38 ہجری آئی ممبر کوفہ ہی ممبر تا ممبر تا وارث ہی
ملک عراق، شہر کوفہ، مسجد اعظم، منبر سلونی، علی ابن ابی طالب منبر تجلوہ فکر۔ ایک بندے کہ مولا رات میں تن ویکھے کوفہ دے بازاراں وچ غربا مساکین دے گھر اپنے موڈیاں توں روٹی لا کے تے مولا غربا دے گھر وچ پے دیندے۔ مولا کدوں تو خدمت کر رہے ہو؟ ہن سائل دسے نے مولا گل کرے سن زیادہ مدینہ نہیں تے مکہ تو گل شروع کر دے سن۔ ہائے علی سمجھ چا جاوے تو علی کیسا، علی سمجھے تا نہ نہیں سن، توجہ محبت نال جتنا کہ نام سوچو، محبت نال، محبت نال منن دے ارادے نال۔ ضروری نہیں بھئی اس جملے تے بھی یہ نفی میں نہیں کر رہا، جڑے بندے آدھے جی سوچن والے ہور تے منن والے ہو، نہیں سوچو لیکن محبت دے دائرے وچ۔ اگر انہاں تسی ویکھ سو نہیں، انہاں پڑھ سو نہیں، انہاں سن سو نہیں تے کیویں انہاں دی سمجھ آ سی؟ سوچ وچار کرو لیکن عقل دے دائرے وچ، عقل دے دائرے چ آسن۔ فرات دے کنارے تے روز ہی تہاڈی سنی ہوئی گل ہے، فرات دے کنارے تے بہلول دا نا ایک گڑا کھود کے نا تے فرات دا پانی چاہ کے وچ پیا سٹ دے، تے ہارون رشید دی ماری گزری تو ویکھ کے پیا تے بہلول کے پہ کر دو سکے جی، میرا دل بن گیا فرات چاہ کے گڑے ہی سٹوں گا۔ صدقہ جاوے امام زمانہ راضی ہو سکے، حیدری اے ساری فرات چاہ کے نا، فرات چاہ کے میں سٹوئے گڑھے میں سٹوں ہاں۔ اس آگیا ہیں تو چاچے دا پوتر، ہیں تو پتریر، پہلے سندا ہاں میں یقین ہو گیا واقعی دیوان میں پاگل لے جھلیں۔ اس آگیا کی اس آگیا عقل دا علاج کرا، اے فرات دا دریا اس گڑھے میں چاندے اسے پانی نال بہلول دا نا حجت ہوتے تے اپنی گڑھڑی چاہ کے ٹور پہ آتے۔ یا گل سمجھا من کان صبح دا رات کھلوتم جڑا پورا فرات ٹوئے نہیں آ سکدا، علی تیری کھوپڑی ہے چاہ سکتا۔ صدقے بھائی صدقے، امام زمانہ راضی ہو سکتے، مہربانی میرے بزرگ، صدقہ حیدری۔ اللہ صاحب بادشاہ ممبر تھے، مولا کدوں تو خدمت کر رہے ہو؟ سائل دے ذہن چے پہ مولا گل شروع کر سن زیادہ زیادہ مدینہ، جو ڈھیر پیچھا گئے تھا مکہ تو شروع کر دے سن۔ بادشاہ علی ابن ابی طالب فرمایا مدد دساں یا کدوں تو دساں؟ سونی لگ رہی زبان عزت علی اچ بولے دی، وہ تہاڈے بولن نال خطیب نو پر نہیں لگدے، مجھے دا ماحول سونا ہو پیندا ہے۔ مہربان جی بادشاہ علی ابن ابی طالب فرما رہے ہیں مدد دساں یا کدوں تو دساں؟ بھائیو بھی کوئی فضائل دا متلاشی عاشق ہو سکے، مولا قدروں تو دسو مجمع ڈھیر سارا۔ علی ابن ہونو شاید یہ بھی صلاح ہے بھی شاید مولا ہو سکتا ہے کوئی ہور 30-40 سال پیچھے جا کے گل شروع کر دے سن، پر علی یاد دی اس نو جتھے حد ہو جاوے جڑا حد تو اگے شروع ہوے۔ علی ابن ابی طالب پہلا جملہ کے عظمتاں اور عقلاں دے سا بند کر دیتے۔ علی فرمیندے واللہ قد کنت ما موسی علی طور، ہائے ہائے بڑے سب روز مدرسہ گزرتا ہے، اللہ اکبر، اسی گنہگار ذلیل لوگ اسی بادشاہ دی فضیلت اپنے کول پڑھیے تو تسی عشش کرو تے بادشاہ علی ابن ابی طالب اپنے فضائل اپنی زبان نہیں پڑھن۔ ہر بندہ ذرا ذہن دشی سنی ایک معیار بناوے، اگر بادشاہ علی ابن ابی طالب دے سامنے ممبر کوفہ دے سامنے میں ہوں تو کیویں تائید کراں؟ واللہ اللہ دی قسم قد کنت ما موسی علی الطور۔ سوکی جی عربی اپنا ترجمہ آپ کر رہی ہے، فرمایا اللہ دی قسم تور تے موسیٰ نال میں علی ہوں۔ ہائے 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 شکر ادا کرے، یہ تہاڈی تائید نہیں، اللہ دا شکر ہے کہ تو اللہ علی جیسا امام عطا کیتا ہے۔ اللہ دی قسم
तूर ते मूसा नाल मैं अलीया वअन्ना कल्लमतुहु और उस नाल कलाम करने वाला भी मैं अली हां। उसके मौला ओ तुसी हाय अली फरमांदे लगे सुन वल्लाह कद कौन तो मा इब्राहिम फिन्ना भाई दोवे घर गल सुनो शिया सुन्नी तशरीफ फरमाओ निबदी किसे घर दी भी अली सिवा नहीं जेंदी निबदी हो बेशक मैं दाद नहीं मांग रहे मैं ताइद मांग रहे और ताइद दा जमाना दाद दा जमाना नहीं सी और ताइद दा जमाना ताइद लाजिम हो गई है दाद मिले ना मिले ताइद जरूरी है और ताइद हक दी हुंदी है बातिल दी ताइद नहीं होती लिहाजा सा दाद आले राह छोड़ के हुण ताइद आले रस्ते अपनाए अली इब्ने अबी तालिब सिवा निबदी किसे घर दी भी नहीं किसे दी गल शुरू अली तू किसे दी मुकदी अली ते किसे दी शुरू अली तू किसे दी मुकदी अली तू वत महंदा तरह दा किदा ही मतला अली है किदा ही मकना अली है वल्लाह कद कुन तो मा इब्राहिम फिन्नार अल्लाह दी कसम नारे नमरूदी च इब्राहिम नाल भी मैं अली हम अनल्लजी जालतहु बरदम व सलामा अकीदा बोले सी बंदे नहीं बोले अंदर आगनो गुलजार बनावन आला भी मैं अली हम। आओ जी बिस्मिल्लाह खुदा जिंदगी दराज करे किसी तारफ दे मोहताज नहीं सईद इकबाल हुसैन शाह साहब अल्लाह नाल औलाद अबाब दे कामत इमाम इन सलामत रखे दीगर मौला मदा खान जिंदगी दराज भाव जी थोड़े दादे की विलायत एक जुमला अली इब्ने अबी तालिब तो बंदे पूछे मौला मदद कर रहे हो कदों तू कर रहे हो बादशाह फरमाते हैं मदद दसा या कदों तू दसा बादशाह फरमाते हैं कदों तू सके मौला कदों तू दसो अली फरमाते हैं वल्लाह कद कौन तो मा इब्राहिम फिन्नार अल्लाह की कसम नारे नमरूदी इब्राहिम नाल भी मैं अली हूं। पंजवें इमाम का फरमान सुन लो इस तो पहले किसी का जहन ना फट जाए किसी का दिल तड़पण ना लग जाए सरकार बाकुल अलूम फरमाया मेरे दादा अली दे फजाइल सुनो जेड़े पचा लो और रख लो जेड़े बर्दाश्त ना कर सको तलाशी ना लो वापस कर दो असी सलेमान नू दे दिसाए हाय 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 सदका भाई हाथ मखाज रहो हर बंदे नहीं बोलना जबान इस्तेमाल करो इज्जत अली अपने अभी ना लेवे अजी अबू जर नू दे दिसाए मिकदाद नू दे दिसाए सदका बिस्मिल्लाह कबर दा भारा ठीक सारा तारा नारा इमाम ज़माना राजी वल्लाह कद कौन तो मा इब्राहिम फिन्नार अल्लाह दी कसम नारे नमरूदी इब्राहिम नाल मैं अली हूं अनल्लज़ी जअलतहु बरदम व सलामा और आगनु नबी ते गुलजार करने वाला भी मैं अली हूं। बोले हो जैसा बोलन तेरी जात नु चंगा लगता होवे दुआ बोले तो क्या फर्क है ना बोले तो क्या फर्क है नहीं फरमाते वल्लाह कद कौन तो मा सुलेमान अलल बसात अल्लाह की कसम तख्त सुलेमान ते भी मैं अली हूं वसखरा तो रिया और हवावां नु नबूवत दे ताबे करण वाला भी मैं अली हूं। ज़ेन फट ना जावे तो जुमला भेज रहा बास अली अपने अभी ताले फरमा वल्लाह है अल्लाह की कसम कद कौन तो मा ईसा फिल महाद मैं दरहन कुर्बान कर अल्लाह मैंने अली जैसा इमाम अता कीता है अली अपने अभी ताले प्या दिन अल्लाह की कसम मरियम की झोली है ईसा नाल भी मैं अली हम वन्ना अल्लम तो हुई इंजील और उसनु इंजील दा इल्म देवन वाला भी मैं अली हूं। इत्थे मारफत बुलेंदी है पुत नहीं बुलेंदे सी सुनी भाइयों याद रखा है मैं दस बस्ता गुजारिश कर सा बारगाह अमीर अल मोमिनीन ऐ मेरे मौला ऐ मेरे आका ऐ अली इब्ने अबी तालिब ऐ गालिब अला कुल गालिब
اے ساقی الحوض والکوثر، اے یاسوب الدین، اے قائد غر المجلین، اے امیر المومنین، اے میرے آقا، اے میرے مولا سیدی مرشدی، بادشاہ تساں ہر کلمے تو پہلے آقا ہے، واللہ اللہ دی قسم، واللہ قد کنت ما موسیٰ، واللہ قد کنت ما عیسیٰ، واللہ قد کنت ما ابراہیم، واللہ قد کنت ما یونس، واللہ قد کنت ما یوسف، مولا ہر جملے تو پہلے تو آقا ہے، اللہ دی قسم، اللہ دی قسم، قسم تو اتھے چویندی ہے جتھے منے کوئی نہ، کون ہے جڑا تائید کرے تے مولا شیعہ ہوندا ہی ہوئے جڑا علی سن کے سر نہ مارے، صدقے مولا ہر جملے تو پہلے مولا تو اللہ دی قسم کیوں چاہیے، شاید کوئی آواز آ رہے وسیم عباس، ہر مجلس ہر ظرف ایک جیسا نہیں ہوتا، مطلب کوئی میں علی ابن ابی طالب دے فضائل اور اختیارات ویکھ کے کوئی نو زہری یا بدعقیدہ نہ ہو جاوے، میں اللہ دی قسم تا چاہیے تاکہ بندیاں دے عقل محفوظ رہیں، نبیاں دی مدد کیتی پر میں خدا نہیں ہاں، عیسیٰ دی مدد کیتی مگر میں خدا نہیں ہاں، آدم نو حوا نال ملایا مگر میں خدا نہیں ہاں، یوسف نو خوں چ برآمد کیتا مگر میں خدا نہیں ہاں، یونس نو ماہی دے پیٹ چ برآمد کیتا مگر میں خدا نہیں ہاں، عیسیٰ نو سولی تو بچایا مگر میں خدا نہیں ہاں، اللہ دی صفت علم تکبر، تکبر کرنے والا اصحاب رسول کہ یا رسول اللہ اسی تکبر کریے تا اللہ عذاب کر دے، پر اپنے واسطے تکبر پسند کر دے، پر او لمحہ کیسا جدا اللہ تکبر کر دے، فتبسم محمد، محمد عربی مسکرا کے پیادر جدو علی اللہ نو سجدہ کر دے پھر اللہ تکبر، ہائے ہائے ہائے، صدقہ بھی صدقہ، رل کے کلے بال آ رہا ہے دری، جدو علی اللہ نو سجدہ کر دے، ہاں ہاں ہاں، صاحبان اللہ نے نبی بنائے تو 1,24,000، ولایت تین، نبی 1,24,000، پھر وہ بھی سارے برابر نہیں، کس طرح ممکن ہے کہ نبی یا نبوت ولایت علی کے ملی، نبی عربی دا لفظ جڑا نبا وچوں نکلے، نبا چ نبا آدن خبر نو، نبی آدن خبر پہنچا منا لینا، صدقے بھائی کیا بیداری ہے مجمع سے، خبر ہے تو نبی ہے، خبر نہیں تو نبی نہیں، ہر نبی دی نبوت کسے نہ کسے خبر تے ٹکی ہوئی، مولانا اسماعیل آل اللہ مقام ہو نور اللہ مرقدہ نے ساڈے گواڈیاں میرے زیاں تے یہ سوال کیتا، بھئی اگر تو آدھا نبی ہے تو ہر نبی کوئی خبر لے کے آیا، اے جو نبی یہ توت کیڑی خبر لے کے آیا، لا جواب ہو گئے، نبی نبا چوں نبا دن خبر نو، نبی آدن خبر پہنچا مانا، دلیل دے کے جا رہا سکول کالج کوئی پوچھے نبی یا نبوت ولایت علی تے ملی کس طرح ممکن ہے، نبدی کسے گھر دی وی علی سوا نہیں، جڑا علی تے شک کرے وہ تو اس تے شک کے، بات میں کھول کے جا رہے ہیں، علی ابن ابی طالب، نبا خبر، نبی خبر پہنچا من آلہ، قرآن دیکھ سورہ ہے سورہ نبا 3 سپارے دی پہلی سورت، خبر علی سورت، صدقے ٹھیک ہے، توجہ جانا صاحبان، جنگ صفین ایک حافظ قرآن مولا علی دے مقابلے چاہ گئے، نبا ذرا ذہن وچ رکھ، اور سورہ نبا بھی، نبا خبر، نبی خبر پہنچا من آلا، حافظ قرآن قرآن پڑھدا مولا دے مقابلے چا گیا، منڈی والے ذرا انصاف کرو، اس دا ذہن ویکھو، پڑھدا بھی قرآن آ، لڑدا بھی قرآن دے نال، مہربانی جی،
اور جوانوں اتفاق در اتفاق ایسا کہ سورہ نبا دی ہی تلاوت کردا بادشاہ دے سامنے آ کے مہربانی جی مولا دے سامنے آ کے سنا دین عدل علی مولا چاہن ہاتھ وار کر کے فنار کر دے دے علی ابن ابی طالب نے دلدل معاشر نو چکر دیتا واگا جھلیا بادشاہ فرمائیں دن کے پیا پڑھ دیں سہم گیا کب کبھی لرزا اس کا جی قرآن علی فرمائیں دن سورت کیڑی اس کا جی نبا علی فرمائیں دن خبر علی سورت کائنات کھڑی ہو جاوے عظمت علی دا حق ادا نہیں ہوندا اس کا جی خبر علی سورت علی فرمایا تجھے خبر بھی ہے کہ وہ خبر کیا ہے بسم اللہ تجھے خبر بھی ہے صدقے کہ وہ خبر کیا ہے مہربانی بزرگو تجھے خبر بھی ہے کہ وہ خبر کیا ہے اس دنیا میں حق سر چڑھ کے بلندے واقعہ یا علی ابن ابی طالب آیا بھانے میں لشکر شام چوہاں مگر اتنا میں جاندا جو علی دے دہانی چو نکلے وہ حق بھی ہے وہ سچ بھی ہے اس سے پہلے میں جہنم دا بالن بڑھ جاوا وضاحت فرماؤ خبر کیا ہے امام ششو فرما رہے ہیں میرے دادا علی ابن ابی طالب نے اپنے گرے بانو اپنے ہاتھ نہ نب کے فرمایا ان النبا العظیم وہ خبر میں علی ابن ابی اور جس طرح عبادت دے بغیر کوئی عبادت دے بغیر عابد نہیں بن سکتا سجدیاں دے بغیر کوئی ساجد نہیں بن سکتا تو کوئی نبا دے بغیر نبی کیویں بن سکتا اور ہر نبی عرش کو فرش سے آیا خبر پہنچاون واسطے مگر میرے رسول نو عرش تے بلایا گیا ہر نبی عرش کو فرش سے آیا خبر پہنچاون واسطے رسول اللہ نو بلایا گیا کیوں تاکہ اللہ اپنی سب تو وڈی نشانی دکھا دے آیت اللہ الکبریٰ اپنی سب تو وڈی نشانی اور جس علی نے آکھیا کہ سب تو وڈی خبر میں علی ہاں شیخ سنی بھائیوں سے علی نے آکھیا اللہ دی سارے تو وڈی نشانی بھی میں علی ہاں نشانی بھی علی تے خبر بھی علی پتہ نہیں کون جڑا تائید کرے خبر بھی علی نشانی بھی علی اشارہ سمجھو اگر کوئی تمازے نے چارے خبر بھی علی نشانی بھی علی خبر بھی علی نشانی بھی علی ہن تا بندے قدیر نو سمجھ جاون خبر سنائی جاتی ہے نشانی دکھائی جاتی ہے تو مولا آ کے خبر سنائی براد ہاتھ نہ کے بکھا کے نشانی بکھائی میں ایک جملے وچ موضوع نو بند کر کے جا رہا ہوں صاحبان ولایت یاد رکھے ولایت اور شریعت کیا ہے فرق کیا ہے تجھے خود دکھے سو کہ ایک جملے وچ گل مک گئی ہے ولایت اور شریعت کوئی تو آڈے تو سوال کر دے ولایت اور شریعت فرق کیا ہے ایک گل کلیئر کر دے اس نے آپ کو جی شریعت محفوظ ہے ولایت محافظ ہے بھائی کیا بات ہے بھائی تو آڈی تائی دی یہ کیتا بول رہے جی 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 شریعت محفوظ ہے ولایت محافظ ہے اگر شریعت محفوظ ہے تو بوجہ ولایت یزید حسین ابن علی نو نہیں مٹاونا چاہندا بولو شریعت نو مٹاونا چاہندا حملہ جدوں بھی کسے شریعت کیتا سامنے ولایت آ گئی ہائے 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 صدقے بھائی صدقے جدوں بھی کسے حملہ شریعت کیتا سامنے ولایت آ گئی شریعت بچ گئی بھاویں ولایت والے دیاں دھیاں رل کے مر گئی شریعت بچ گئی بھامے ولایت آلے دیاں قبرہ دیاں نال نہیں رلیا پتران دیاں قبرہ پتران نال نہیں رلیا شریعت محفوظ ہے یہڑا جرم آزادار ولی دیاں دا انہاں دا ہکو جرم انہاں دے باپ دنا علی جس زاکر عالم دی دھی اس گلی چاکے میں تو اڈے فلان زاکر دی دھی میرا نہیں خیال کوئی اڈے سنت بندہ بھی جاندہ ہو یا نا وہ عزت نہ لکھے سی میری دھی ہے تیرا اپنا گھر ہے
मेरी धी ते कोई परवाह नहीं, किसे दी जुर्रत नहीं को तेरी चादर नाल वेखे। तू फलां जाकिर दी धी है, एक बाजार चाख्यास मैं अली दी धी हां। आजादारे जल्दी हाय निकल गई है, बस उस बाजार इतना मारिया ने जैनब को। मरहबा मरहबा मेरे माला जल्दी हाय निकली है कबूल फरमा। उस बाजार इतना मारे ने जे फिजा दी पता नहीं लगता, असगर दी मां केड़ी है ते औन दी मां भला उन्हें साल अपने किसे काम में जाए। अल्लाह सही मेहनत मेरे वीरां दी मौला कबूल करे। मैं तुम्हारी मोहब्बत से ज्यादा पड़ गया, 50 मिनट हो गए, बस 10-15 मिनट का एक वैंड सुन लो। जिससे मोहरे ली दी दुनिया बड़े ही मारे ने बता। अल्लाह जेड़े पत्थर लगे ना ये दरबारे यजीद बाहर वाले पासे लगे। दासी मैं शाम गया 2009 पहली दफा, अज भी जेडे जायरीन हो या अज भी मीडिया से तुम चीज नजर आती दरबारे यजीद बाहरों ते बाबू साहब के अंदरों, अज भी तकरीबन कोई 3-4 कनाल दे खाली प्लाट है, अज भी वो मौजूद। जदा इतने पहुंची ना अली दूह ते धीया, बस इतने आके शिमर एक ऐलान किया जेड़ा खा गए मेरी कौम ने, इस ऐलान करके आके उम्मत तो हट जाओ सैयद रह जाओ। कुछ बीबिया बह गई कुछ अजे बांधिया पे शिमर ऐलान करके आख्या मारो अली दियां धीआं। मरहबा मरहबा मेरे मौला इन्हां दी हाय कबूल ते मंजूर फरमा। और जेड़ा मैं जुमला आखो जेड़े मातमी जवान बैठे तो घर ते रोना इस जुमले ते, आजादारो पत्थर सारियां नु लगे पर जख्मी जेड़ी होई है ना रबाब दी धी होई है। जेड़ी ढेर जख्मी लगे सारियां नु ना पर रबाब दी धी ढेर जख्मी होई है। जुमला वेखण नाल तल्लुक रखदा है, करो सवाल वसीम अब्बास लगे सारियां नु ना जख्मी है ढेर क्यों होई है। मैं मिंबर दी कसम है हर बीबी सिर झुका के पत्थर थल्ले न रबाब दी धी सिर चा हर मारन वाली लवादी आई हया करो नहनो बनाओ तो रसूल। मरहबा रो क्या दिए ना मारो इना नहीं अजर में इना दी मां दा ना जहरा है। मरहबा बिस्मिल्लाह अली दी जाया राजी ने अक्सर फिर जिदा मैं भी कोई लम्हा होवे मेरे को तो मैं सोचना एक दिन सोचदिया मैं क्या आखिर पत्थर दरबार दे बारू क्यों लगे दरबार दे बारू पत्थर ना पे पता लगे। एक दिन मन लग गया जदा मैं रस्ते ते एक लाश दिखी रोड दे उत्ते एक्सीडेंट, मैं लाश दिखी तो मैं उस दे समझ आ गई भाई दरबार दे बारू पत्थर क्यों लगे। उस लाश की ना पहचान ना ही हो रही भाई ये किस लिए क्यों उसके मुंह से खून आई उन्हें के खून धोवो तो पता लग सी मैं मरण वाला कौन है। भाई उसने निकले जेने दिल ने कपड़े हुसैन है छतरी सारा जो चादर मंगदी रही है भाई मैं दरबार वजना है जदा नहीं ना मिली वद पत्थर झल के खून का पर्दा बना के सारा। मरहबा मरहबा तेरे जिगर चो हाय निकली है जड़ी होड़ निकली बिस्मिल्लाह करा उस ने खून का पर्दा बढ़ा के शराबी दे दरबार चली। और अजादारू या गल जड़ी खा गई है कौम शिया। अब मैं थोड़े सामने मिंबर ते खलोता 45-50 मिनट होए जवान ना दौड़ के नहीं आया हुसैन बादशाह दी अता करदा सवारी ते आया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं लखा इज्जत नाल बहाया ने पानी पिवाया ने लंगर कराया ने इज्जत नाल मिंबर ते ले आयो दिल करिया बह के पढ़ा दिल कीता खलो के पढ़दा हां भी जवान कातलां दा रश तक कोई नहीं जे मेरा ए पैर थकदा है तो मैं इस ते जोर दे लेना
अपनी हालत निगाह करो, अगर मेरे कोई बुजुर्ग पहले इंज बैठे बाबा जी तो हूँ इंज बैठे, अगर कोई इंज बैठा तो हूँ इंज बैठे। लया कुरान मैं हाथ रख लेना अजादारो दरबारे यजीद भावे 45 घंटे का निर्वाल हा आए तो कर सकने भावे 95 घंटे का निर्वाल हा मैं शबी जरी की कसम ने पूरे निर्वाल बुढ़ी फिजा जैनब देखो न सज्जा पैर चाहे खलोती रही। और जाओ शाम में जाके मौजा वेखो अपनी ज़ियारत करने का एक मियार रखा है। मैं तो बंदे होटलों को लड़ते डिठे ने ज़ादारो आज भी इन सैदानिया की कबर का पर्दे सरकारे फिजा जाके विख्या होने मैं तो ना करें जाके तस्दीक कर लेवे इस पास कबर है रबाब की धी दी बेच कबर है मेरी सैन फिजा दी थोड़े जे फासले ते अगू कबर है हाकम शाम दी। आज भी तुसी बीबी सकीना दी कबर ते खलो के हाकम शाम दी वेखना चाहो ना नहीं वेख सकते दरम्यान फिजा का पर्दा जे हक में शाम की कबर ते खलो के तुसी ये वेखना चाहो तो नहीं वेख सकते छोटी सैन की कबर दरम्यान फिजा की कबर का परदा है। सवे आलो पता लग गया जड़ी मरण के बाद भी इन्हों का परदा बन गया ते बू रुन्नी है सैन फिजा जेड़े वेले भरे दरबार कोई नहीं ना बोलिया तो ईसाई खड़े हो गए उन्हें यजीद ने आख्या कहन मराई कर बला इन्हें हर दौरे छया किया हर दौरे च आज तक न सुनो किसी ईसाई शबी का राह रोके हो तो सुने किसी ईसाई मातमी गोलियां मारियो ये बड़ा हजा करें सब इन्हें नबी की धी की दुआ है इन्हें नबी की धी का हजा किया पादरी शाम में हजा किया जब उन गिरजे सैयदा मरियम की ज़ियारत हुई ना भाई अखा खोल मुबाहले वाली दी धीं आ गई ये बात बाजार इतना रश ही बाजार आ नहीं सके फिर छत्ता पर चढ़ के इस ईसाई औरत तले ला ले जाओ तले आ जाओ मुबाहले वाली दी धीं एक मंजर है जो मैं पढ़ लिया फिर इस ईसाई मकान दी छत्ता पर भज भज के ना अली दी नूहां धीं चादर सटियां क्यों बैठे जी हूँ हाए ना निकले अजादारो भज भज के सड़ता मकान की छातू चादर बाजार च रश बना हा अजादारो बदे हथा ते करें दी गई चादर ए गल ही जड़ी खा गई है मेरी कौम नो अजादारो आखरी कर दी पई आ पहली दी लांदी पई आ उस वेले जैनबा दिया नाना ईसा दी उम्मती देवण आले तेरे उम्मती दा कहन मराई कर बला जालिम आके बाकी आई खुदा दी लानत होवे उस आके ना अदे हुसैन अदे अल्लाह अकबर हुसैन ते बाकी अरब अजम में बतूल दे पुत्र दा नाम है ते उस दे ना ते किसे ना रखिए ते बाकी हो नहीं सके वतन उस आके मदीना हुण जिगर ते हाथ रखे नाले नु प्या दे ना जदों ही लुटे ना इन्हां शहीदां नु लुटे दुआ मांग इंशाल्लाह ओ ना होवे उसका गैन कर तू दिमाग ना पुछ मैं जुमले ते इमाम बारगा मसाए विच हलदे वेखे जद आखन माद ना पुछ मुंह ते हाथ रख के प्याद चुप कर मत मुबाहले अली लानत इथे आ जावे शाबाश शाबाश अल्लाह तेरी हाय कबूल फरमावे उसका के ना ने पुछदा ठड्डा साहब बरकत नहीं पुछना बंदे नचदे पए ते ओ मोहम्मद बंदे शराब पे पींदे नो नबी दी थी ओ नहीं पुछो और सके बाद कोई ऐसा सवाल जिंदे जवाब पता लगे ओ हुसैन है या कई होर हुसैन सहाबा दिलो आनंद शरीफों शिया सुनियो जेड़े सवाल कीता है अली दिया धीया दे वैण वधे बकर अलूम दे वैण वधे इमाम सज्जाद दे राते जोई दरबार जलजला आया जद एक कदम अगा वधा के आके इन जो करबला मराई इंदा जुर्म केड़ा है जालिमा दे नमाज नहीं पढ़दा अजादारो जी वे फिजा दी कंड मगर खली आई कंड च मत्था मार क्या दी हट जा मेरी अम्मा दा दरबार पे रुकदा है मरहबा मरहबा अल्लाह भी तेरी है कबूल करे
ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਟੁਰਨ ਦਾ ਰਾਹ ਦੇ ਮੇਰੇ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਸੀ ਮੇਰੇ ਲਾਲ ਦੇ ਬਾਲੂ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਇਹ ਗੱਲ ਖਾ ਗਈ ਏ ਭਰੇ ਦਰਬਾਰ ਚਲੀ ਦੀ ਗੈਰਤ ਟੁਰ ਪਈ ਤੇਰਾ ਲੋਹੇ ਦਾ ਜਿਗਰ ਈ ਤਾਂ ਕਾਬੂ ਕਰ ਜਿਵੇਂ ਆਲੀਆ ਟੁਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੱਸਣ ਲੱਗ ਪਏ ਜਿਤਨੇ ਈਸਾਈ ਖਲੋਤਿਆਂ ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖ ਲਏ ਯਜ਼ੀਦ ਮੋਢਾ ਹਿਲਾ ਕਿਆ ਦੇ ਈਸਾਈ ਹੋ ਕੇ ਅੱਖਾਂ ਕਿਉਂ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈਆਂ ਨੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਪਿੰਡ ਕੀ ਆਦੇ ਰੇਂਜ ਪੈ ਟੁਰਦੀ ਏ ਜਿਵੇਂ ਮੁਬਹਲੇ ਚ ਜ਼ਹਰਾ शराबी नाल पई बोलेंदी बीबीआती जालिमा मैं साबित करें दिया मेरा बागी नाई मेरा नमाजी हा यजीदा दे कोई गवाही कले बीबी तड़ा के आ गई शिमा नु बुला ਸ਼ਿਮਾ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲੈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਰਬਾ ਮਰੇਂਦਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰਾ ਨਮਾਜ਼ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਹਾ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨ ਬੈਠੋ ਭੱਜਦਾ ਵੀ ਆਇਆ ਕੁੱਤਾ ਨੱਚਦਾ ਵੀ ਆਇਆ ਹੱਸ ਹੱਸ ਕੇ ਪਿਆਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਾਰੜ ਗਿਆ ਹੁਸੈਨ ਮੂੰਹ ਨੇ ਭਾਰਾ ਮਾਤਮੀ ਜਵਾਨੋ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਾਤਿਲ ਮੁਕਰਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਜਲਾਲ ਜਾ ਗਈ ਹੈ ਹੱਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਖੰਜਰ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਲੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਗਰੀਬ